لاہور بورڈ میں میٹرک کے امتحان میں سبزی فروش کے بیٹے فیضان رضا نے تیسری پوزیشن لے کر والدین کا نام روشن کر دیا۔ فیضان رضا کہتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں۔ ہماری آج تک کسی نے مجھے سونا نہیں کہا، لگتا ہے میں ڈائمنڈ ہوں۔ ملاسی کا بادشاہ نے دو تلواریں تحفے میں دی۔ ملاسی نے ویلڈنگ کرا کے ان کا چمٹا بنوا لیا۔ دماد شادی کے بعد پہلی بار سسرال آیا تو گاؤں دیکھنے نکلا۔ گاؤں کے ایک لڑکے سے پوچھا ہاں کوئی انجوائے کرنے کی چیز ہے؟ تو وہ لڑکا بولا ایک تھی، وہ بھی آپ لے گئے۔ شاباش بیٹا۔ لوگ اب لڑتے نہیں ہیں، بس وہ تو لائف کرنا بند کر دیتے ہیں۔ آج کل لڑائی بھی ڈیجیٹل ہو گئی ہے۔ اور پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے مجھے، شیشہ بھی دیکھتا ہوں تو خود کا چہرہ نظر آتا ہے۔ زبانی سنو مجھے پیار ہوا تھا۔ گھر والوں نے کہا کچھ بن جا، پھر کیا تھا، میں ان پر بوجھ بن گیا۔ ایک آدمی کو اٹھانا ہے۔ اٹھانا ہے، ٹھیک ہے، وہ کب سے سو رہا ہے؟ ابے وہ والا اٹھانا نہیں، اٹھانا ہے۔ ٹھیک ہے، کتنے کلو کا ہوگا؟ ابے تو بھی سالا ٹھکن ہے۔ شرم نہیں آتی روڈ پہ بیٹھ کے پیسے مانگتے ہو؟ تو اب آپ کے 10 روپے کے لیے میں آفس کھول کے بیٹھ جاؤں؟ Ready يحيى؟ Okay؟ يلا. Yes, we do. We got spirit. How about you? What? کیا ہوا بھائی؟ دراصل ہم جب بھی ہچکی لے رہے ہیں اچھا کوے کا آواز آ رہا ہے بھائی۔ کیا کھائے تھے؟ دراصل ہم 5 روپے والا چکن بریانی کھائے تھے۔ 5 روپے والا چکن بریانی؟ بھیا وہ کوا بریانی ہے، اب کھائیے گا کوا بریانی تو محمد رفیع جیسا آواز تھوڑا ہی آئے گا۔ چائے بنا رہا؟ ارے تیرا باپ نے ہوٹل کھول رکھی ہے۔ بابا میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں۔ مجھے بھی فالو کر دیجئے صاحب، کیا بگاڑا ہے میں نے آپ کا؟ Wait a minute. Who are you? اداس جی بیٹھا ہے، اسلام آباد کا چکر لوا دویے، کھوتے کا گوشت کھوا
दबा दविए, दो लतियां मारदा फिरेगा। और 14 अगस्त करीब आ रही है और मैंने अभी तक बाजा भी नहीं लिया। अब कायदे आजम क्या सोचेंगे? बाबा मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਸਮਝ ਗਿਆ, ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੇ ਹੋ। हजार दुखों के बाद भी मैं खुश रहता हूँ। कहीं मैं बेशरम तो नहीं हो गया? सारा देश नर की खाई में झोंका जा रहा है और ये साला पूछता है टेक्नोलॉजी। अच्छा तुम कौन क्लास में पढ़ते हो? 4 क्लास में। 4 क्लास में? हाँ। तो क्या बनना चाहते हो पढ़ के? डॉक्टर। अच्छा डॉक्टर बनना चाहते हो? हाँ। डॉक्टर क्या काम करता है? घर में सुई देता है। पूरे साल की सोई हुई कौम अब 14 अगस्त को कहेगी हम जिंदा कौम है। भाई हाँ, एक बात बताओ यार, छिपकली दीवार पे क्यों चलती है? हम भी तो जमीन पे चलते हैं, उसने कुछ बोला? और जिंदगी में एक बात याद रखना मेरे भाई, ट्रेन कभी पंचर नहीं होती। अगर लोहा लोहे को काटता है और हीरा हीरे को, तो मेरे दोस्त को कुत्ते ने कैसे काट लिया? सोच हमेशा ऊंची रखनी चाहिए, इसलिए मैं जब भी सोचता हूँ छत पर बैठकर सोचता हूँ। हाँ, बाकी सब तो ठीक है, मगर आपकी कमजोरी क्या है? वो मुझे ना गुस्सा जल्दी आ जाता है। क्यों? फिर वही बात। सुनो, हाँ? तुम मुझसे कितना प्यार करती हो? जितना तुम मुझसे करते हो। मतलब टाइम पास। मम्मी तेरे ये सफेद बाल कैसे हो रहे हैं? तुम्हारे जैसी निकम्मी औलाद होएगी तो सफेद ही होंगे और का काले होंगे। अच्छा, जब मैं कहूँ नानी के सारे बाल सफेद कैसे हैं? बोलना ज्यादा सीख गए। देवर जी आपकी शादी करवा दूं? भाभी यूं भी कोई पूछने की बात है? तो कैसी लड़की चाहिए बताओ? भाभी लंगड़ी लूली कैसी भी हो पर जिंदी हो। आर आर आई आई एस एस एच एच डी ई डी ए आर आर आग लगाने वाले रिश्तेदार। हाँ। इंग्लिश आती है? हाँ आती तो है, पर पापा अकेले ही पी जाते हैं। अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो अपना घर बेच दो। वाओ, इतनी खूबसूरत लड़की। थैंक यू। नजर न लग जाए किसी की, गले में चप्पल लटकाया करो। रुको जरा, अजान अजान। तुम तो बेवफा निकले, मैं तुम्हारे बिना क्या करूंगी?
ओके भाई डन है। तो आप बड़ा होकर क्या बनना चाहते हो? खराब हो जाएगा, मैं माँ की अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी अम्मा बहन। बच्चे बूढ़े जवान सब रूपा का अंडरवियर पहनो। अगर सब रूपा का अंडरवेयर पहनेंगे तो रूपा क्या पहनेगी? केले के पत्ते।